السلام علیکم سنگتاں دوستاں، امید کرنا شا خوش بھی ہے، خیر خیریت. اگر شامی یوٹیوب چینل نوخے میں یوٹیوب چینل کنے سبسکرائب ویڈیو کنے لائک. میں وٹا سنگ دوستاں دوشی بلا باز گوہر دوشی زبردست گوہرا سردی موسم جنوری ہل گئی دھومی دوشی بارش دے بلا دیو سکے بارش وجہ ہے علاقہ سن گپ بھی میں آختوں تازہ سبزی پٹری ہیں ٹماٹر پٹری امرا میں وہاں ٹماٹر سے بوئی آ मुड़जन हमें पास मुड़जन टमाटर पट दें वांगण पट दें वांगण टमाटर पट दें नी मटर पटे अखतू नी मटर फसल निश्ती ये ताज़ा ताज़ा शे मटर में पटूँ खत शाय वीडियो एंजॉय करें इंशाल्लाह वीडियो सर बाज पसंद खाई इन चैनल ला मेरा जरूर संग दोस्तों सब्सक्राइब करें एक ने ताज़ा सब्जी मटर में पटूँ अदा मटर पट दे मटर पट दे सब्जी मिक्स करने फदो पर खुद दो है मिडी अंदर ही ना जी बस जुजू हां दा पट मटर पट छी मां बाजी पटे दा जी भाई दोए फदो पर खुद बस नहीं था छी पट तो को जुजू हां मटर पट मटर पट तो को जुजू संगत दोस्तों अगर वीडियो शर पसंद भई तो मैं यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करने वीडियो खाने लाइक कमेंट खाने ना खाने से मर्जी मना दे इजाजत है इंशाल्लाह अगर दूसरी वीडियो में तो मिलूं अल्लाह हाफिज़.